हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम जी तलबा के करम शुक्र फजल के साथ आज के व्लॉग का आगाज करते हैं। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ मेरे सभी बहन भाई खराफियत से होंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन ऑल पे कर दे, ताकि हर लेटेस्ट वीडियो जो भी सूद माफियाज के खिलाफ अपलोड की जाए मेरे बहन भाइयों तक प्रॉपरली उसका नोटिफिकेशन पहुंच सके। और प्लीज सर जी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक करके शेयर लाजमी कर दीजिएगा, ताकि मजीद बहन भाइयों को हम अपने साथ मिला सकें और इस जिहाद को हम सक्सेसफुल कर सकें, कामयाब बना सकें। दोस्तों आज की वीडियो बहुत खास वीडियो है। जितने भी मेरे व्यूवर्स हैं, मेरी ऑडियंस है, आपसे रिक्वेस्ट है सर जरा अपने तवज्जो के साथ एक एक चीज को समझने की कोशिश कर रही है और आपने जरा तवज्जो के साथ वीडियो को देखनी है। अगर कोई काम कर रहे हैं तो आपसे सर रिक्वेस्ट है सिर्फ 10 से 15 मिनट का टाइम निकाल लें प्लीज, आपसे ये रिक्वेस्ट है, ताकि आप मुकम्मल तौर पर मोटिवेट हो सके। आपको इन कुत्ते के बच्चों का जिन्होंने पाकिस्तान के अंदर फ्रॉड स्कीम शुरू किया हुआ है, आप इनकी एक एक चीज को ज़हन में बिठा सकें और आपको इनके स्कीम का पता चल सके, ताकि ये माफिया आपके साथ कोई भी ऐसी घटिया हरकत करने की कोशिश करे। जैसा कि मिसाल हमारे सामने है, मसूद भाई जो रावलपिंडी के रहायशी थे जिन्होंने अभी खुदकुशी की है, लेटेस्ट हर मीडिया के ऊपर उनकी खबरें आ रही हैं। शायद मसूद भाई ने भी हमारे साथ रब्ता किया होता, हम मसूद भाई को मोटिवेट कर पाते, शायद मसूद भाई इस किस्म का काम ना करते। तो आपसे सर जी मेन रिक्वेस्ट करने का बार मेरा मतलब ही ये होता है कि उन बहन भाइयों तक जरूर वीडियोस को पहुंचाएं जो नर्वस माइंडेड के हैं, जो छोटी छोटी बातों पे नर्वस हो जाते हैं। आपको पता है आपके करीबी अहलो याल में, यारों दोस्तों में कौन इस तरह का बंदा है कि जो छोटी छोटी बातों को संगीन तर ले जाता है, दिल पे ले जाता है। तो उन बंदों तक प्लीज इन वीडियोस को जरूर बचाएं, ताकि आने वाले वक्त में कोई भी ऐसा सामने आना हो कि हम सब अपने कीमती असासे से महरूम हो जाएं, हम में से कोई भी बहन भाई इस तरह का कोई कदम उठाए। प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है कि सर आपने उन बहन भाइयों तक जरूर वीडियो को पहुंचाना है। चंद सवालात है सर जी, बहुत अहम सवालात हैं जिनके मैं आपको बाकायदा तौर पर सवालात के जवाब दूंगा। और आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपके मन में कोई भी ऐसा सवाल हो, आपके माइंड में कोई भी ऐसा सवाल हो जिसका आपको जवाब ना मिल रहा हो, किसी भी एप्लीकेशन के मुताल्लिक हो, लोन एप्लीकेशन के मुताल्लिक हो, ऐसा सवाल हो आपकी एक सवाल की वजह से हजारों की तादाद में लोग मोटिवेट हो सके, तो प्लीज कमेंट सेक्शन में अपना सवाल डिटेल्स के साथ लिखिएगा, करिएगा। नेक्स्ट वीडियो में प्रॉपरली आपको जवाब दिया जाएगा। यहाँ पे दोस्तों मैं चंद बाकायदा तौर पे सवालात के आगाज करूंगा। आपसे रिक्वेस्ट है जरा प्रॉपर आपने वीडियो को वॉच करना है। पहला सवाल है जी, मेरे पास यूजर वकास 664 के नाम से भाई की जीमेल आईडी है। भाई बोल रहे हैं जी मंजर साहब ये कुछ नहीं कर सकते, बर वक्त का 33K मैंने नहीं दिया। इजी पैसा वाले कहते हैं आप डिफॉल्ट हैं, लेकिन कल मैंने अपना लाइसेंस बनवा कर आया हूँ, आराम से बन गया। उन्होंने नहीं कहा आपका आईडी कोड ब्लॉक है, सिर्फ इजी पैसा वाले इनके साथ मिले हुए हैं। बिल्कुल ये जैसा कि मेरे वकास भाई ने बहुत अच्छी तशरीह की है इन कुत्ते के बच्चों की। दोस्तों 100% इस चीज में रियलिटी है कि ये कुत्ते के बच्चों को जितनी भी सिम कंपनीज हैं इनका साथ दे रही हैं। आपके इजी पैसा जैज कैश अगर हैक हो रहे हैं, उनमें से पैसे निकल रहे हैं, उनमें काफी हद तक इन कंपनीज की मावनत हासिल है इन लोन माफियाज को, जिसकी वजह से पाकिस्तानी कौम को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की जा रही है और काफी हद तक ये लोग पहुंचा भी रहे हैं। तो सर इस बात में कोई दो राय नहीं है, आपका कोई भी बंदा जिंदगी में आईडी कार्ड ब्लॉक नहीं करवा सकता। इस चीज को आप माइंड में रखिएगा हमेशा। आईडी कार्ड वाहद आपका एक ऐसा असास है, कीमती असास है, जिसको कोई भी बंदा कभी जिंदगी में ब्लॉक नहीं करवा सकता। इस बात को आपने हमेशा ज़हन में रखना है। बेशक आपने साइन अंगूठा करके भी लोन ले लिया है, बैंक से भी आपने लोन ले लिया है, उसके बाद आप रीपेमेंट नहीं कर सके या आप इस हालत में नहीं, आपको कारोबार में लॉस हो गया, तो सर उसमें भी ये कंडीशंस होती हैं कि आपको आपका जो नाम होता है स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान वो ECIB लिस्ट में डाल देते हैं, डिफॉल्ट लिस्ट में डाल देते हैं, लेकिन आपका आईडी कार्ड ब्लॉक नहीं होता। यहाँ पे मैं आपको थोड़ी सी तशरीह करके बताना चाहूंगा कि डिफॉल्ट क्या होता है। बहुत सारे दोस्तों के मन में इस तरह के सवालात उठते हैं कि डिफॉल्ट हो जाएंगे, हमारा बैंक अकाउंट ना बंद हो जाए, हमारा आईडी कार्ड ब्लॉक ना हो जाए, या हम बैरून मुल्क जाने लगे, हमें कोई कार्रवाई का सामना ना करना पड़े। तो दोस्तों ये सब जितने भी आपके मन में सवाल है ये सब गलत है। जो भी बैंक आपको, अगर कोई लीगल बैंक डिफॉल्ट करता है तो आप लीगल बैंक से लोन नहीं दोबारा ले पाएंगे, इसके अलावा कुछ भी कार्रवाई नहीं कर सकते, आपको पकड़वा नहीं सकते, आपके ऊपर किसी भी किस्म की कार्रवाई नहीं कर सकते। सिर्फ वो चुप करके आपका नाम ECIB लिस्ट में डाल देंगे। रियल जो बैंक है, माफिया की बात नहीं कर रहा, रियल बैंकों की बात कर रहा हूं मैं।
تو وہ زیادہ سے زیادہ آپ کو صرف اگر وہ کریں گے تو یہی کریں گے کہ آپ کو کسی لیگل بینک سے لون نہیں ملے گا. لیکن یہ مافیا اگر آپ کی رپورٹ بناتا ہے تو یہ بھی سیم اسی کنڈیشن میں اگر آپ ان کا لون واپس نہیں کرتے تو کوئی بھی آن لائن اپلیکیشن آپ کو لون نہیں دے گی. یہ تو ہو سکتا ہے, لیکن اس کے علاوہ اگر ان کی وجہ سے آپ کہیں کہ آپ کو بینک لون نہیں دے گا یا آپ کا بینک اکاؤنٹ بند ہو جائے گا, تو یہ سب باتیں غلط ہے سر. آپ کا بینک اکاؤنٹ بھی چلے گا, آپ کا آئی ڈی کارڈ بھی چلے گا, آپ جہاں پہ مرضی ٹریول کریں, آپ لائسنس بنوائیں, جو مرضی کریں آپ کو کسی بھی قسم کی کوئی بھی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. بالکل بے فکر ہو جائیں. ان کتے کے بچوں کو سود نہ دیں یار. جب آپ لوگ ان کو سود دیتے ہیں, ان کتے کے بچوں کا کاروبار چمکتا ہے, اس پیسے کو یہ ہماری جوتیاں ہمارے سروں میں مارتے ہیں, اس کے بعد یہ اپنے کاروباروں کو چمکاتے ہیں, چمکانے کے بعد یہ کتے کے بچے کہیں سے کہیں پہنچ جاتے ہیں, ہم لوگ بالکل نیچے لگ جاتے ہیں, ہم زمین بوس ہو جاتے ہیں. آپ سبھی کے تعاون کا میں بے حد شکریہ ادا کرتا ہوں سر. میں ڈیلی بیسس کے اوپر جتنی بھی لون اپلیکیشنز ہیں ان کی سب سے پہلے صبح اٹھ کے میں نے ریٹنگ کو چیک کرنا ہوتا ہے کہ ان کتے کے بچوں کی ریٹنگ کا کیا بنا اور کس حد تک ہم سکسیسفل ہو چکے ہیں. آج سے 2 دن پہلے 4.12 کے قریب بر وقت کی جو ہے ریٹنگ جا رہی تھی, ابھی میں نے آج صبح اٹھ کے چیک کی ہے 3.9 پہ آ چکی ہے. الحمدللہ ڈیلی بیسس کے اوپر 1-2 پوائنٹ ان کی ریٹنگ نیچے آ رہی ہے. اس ویڈیو میں اگین میں سکرین ریکارڈنگ لگا دوں گا سر, کسی بھی اپلیکیشن کی میں سکرین ریکارڈنگ لگا دوں گا. سیم آپ نے طریقہ کار دیکھ کے اسی طریقے کے مطابق آپ نے جتنی بھی پلے سٹور کے اندر اپلیکیشنز ہیں آپ نے اپنا یہ شرعی فرض سمجھ لینا ہے, حق سمجھ لینا ہے. اس جنگ میں ہم لوگ اکیلے نہیں جنگ لڑ سکتے, ہم لوگ کبھی بھی اکیلے نہیں جیت سکتے. آپ کے بنا, آپ کے تعاون کے بنا ہم کبھی بھی نہیں سکسیس ہو سکتے. سر موسٹلی جتنا بھی آج تک کردار ادا کیا ہمارے بہن بھائیوں نے کردار ادا کیا. ہمارے تو ذمہ یہ چیزیں کہ ہم نے بول کے آپ کو سمجھانا ہے, گائیڈ کرنا ہے, لیکن مین جو طاقت اللہ پاک نے آپ کو دی ہے کہ آپ ان ویڈیوز کو آگے جو متاثرین ہیں یا جو بہن بھائی ان ویڈیوز کے اصل مستحق ہیں, اصل جو حقدار ہیں, ان ویڈیوز کو آپ ان تک پہنچاتے ہیں. تو سر اللہ پاک روز قیامت میرا ایمان ہے ہم سب کو اس چیز کا اجر عظیم عطا فرمائیں گے. آپ سبھی سے ریکویسٹ ہے کہ زیادہ سے زیادہ جو بھی لون اپلیکیشن آپ کو پلے سٹور کے اندر نظر آئے, بے شک بر وقت ہو, بے شک کوئی بھی اپلیکیشن ہو, آپ نے اس کی زیادہ سے زیادہ کمپلین کرنی ہے گوگل کو, اور آپ نے اس کی ریٹنگ کو 1 سٹار کرنا ہے لازمی طور پہ. سکرین ریکارڈنگ میں چلا دوں گا, سبھی جتنی بھی اپلیکیشنز ہیں ان کی کمپلین کرنا آپ کی ذمہ داری ہے. اور پلیز سر یہ چھوٹے چھوٹے آپ اقدامات کریں, آپ میری بات کو مانیں. اللہ کی قسم میرا یہ وعدہ ہے چند دنوں کے اندر اندر یہ اپلیکیشنز آپ کو پلے سٹور سے ریموو ہوتی نظر آئیں گی, اور اس طریقے سے ریموو ہوگی دوبارہ یہ کسی بھی طرح سے یہ واپس نہیں آ سکیں گے. یہ ایتھینٹک طریقہ ہے, آرگینک طریقہ ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں ان مافیا سے جان چھڑوانے کے لیے. تو سر پلیز آپ سے ریکویسٹ ہے ان چیزوں کو فالو کریں, خود بھی کمپلینٹس کریں اور اپنے قریبی اہل و عیال کو بھی بتا کے ان کو بھی گائیڈ کر کے ان سے بھی ان کی کمپلینٹس کروائیں. سیکنڈ سوال ہے جی میرے پاس, اینجل میکی 17 کے نام سے سسٹر کی جی میل آئی ڈی ہے. بہنا پوچھ رہی ہیں میرے بھائی سلام کیسے ہیں آپ. وعلیکم السلام میری بہنا, الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ہوں, آپ کیسے ہیں میری بہنا. منظر بھائی میں آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ بھائی میں نے اپنے اولڈ جی میل اکاؤنٹ کو ریموو کر دیا ہے, پر میرا جو ایزی پیسہ اکاؤنٹ نمبر ہے ان لون والوں کے پاس ہے جو والیٹ پر لگا ہوا ہے. اگر میری سیلری میرے ایزی پیسہ اکاؤنٹ میں آتی ہے تو یہ لوگ میرے ایزی پیسہ اکاؤنٹ سے یا جیز کیش اکاؤنٹ سے کٹ تو نہیں کریں گے لون وغیرہ کی اماؤنٹ کو. بھائی مجھے پلیز رپلائی کرنا آپ اس بات کا. تو میری پیاری بہنا یہ آپ کا بہت اچھا سوال ہے, بہت کثیر تعداد میں متعدد میرے بہن بھائیوں نے یہ سوال مجھ سے پوچھا ہے کہ منظر بھائی اگر ہم لوگ ان کو ری پیمنٹ نہیں کرتے تو کوئی بھی بینک اس چیز کی اتھارٹی رکھتا ہے, کوئی بھی جائز کیش والیٹ, اس کے بعد یو پیسہ والیٹ ہے, اس کے بعد ایزی پیسہ والیٹ ہے, کوئی بھی والیٹ والے اس چیز کی شورٹی رکھتے ہیں, اس چیز کی ہمت رکھتے ہیں, طاقت رکھتے ہیں کہ وہ آپ کا اگر ان کو مافیا کو آپ لون واپس نہیں کرتے تو آپ کے وہ اکاؤنٹ میں سے بنا پوچھے کٹنگ کر کے ان کو لون دے دیں. تو سر میں آپ کو یہاں پہ سمپلی سا میں اپنی بہن کو بھی سمجھانا چاہوں گا, جتنی بھی میری آڈینس ہے ان کو بتانا چاہوں گا, دوستو ایسا قدم کبھی بھی نہ کوئی بینک اٹھاتا ہے اور نہ ہی کوئی والیٹ والا اٹھاتا ہے. یہ ضرور ہو سکتا ہے بینک اکاؤنٹ تو کبھی بھی ایسا کام نہیں کرتے بینک والے, لیکن جو ایزی پیسہ جائز کیش والے ہیں یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ ان کو کہیں نہ کہیں پہ
कोई मावनत दे के, इनको कोई मदद दे के आपका अकाउंट हैक करवा दें और उस तरीके से आपकी अमाउंट निकलवा ली जाए। लेकिन इन कंपनीज को इस चीज़ की कभी भी किसी ने इजाज़त नहीं दी, हुकूमत पाकिस्तान ने इजाज़त नहीं दी। बेशक आपने बैंक से भी लोन लिया हुआ है, तो ऐसा कभी भी नहीं पॉसिबल है कि अगर आपने एक बैंक से लोन लिया तो दूसरा बैंक में आपके पैसे पड़े हैं तो वो कट करके आपको दूसरे बैंक को दे दे, या आपने किसी एप्लीकेशन से लोन लिया, आप रिपेमेंट नहीं किया आपने, तो कोई इजी पैसा वॉलेट या जैज कैश वाला कटिंग करके उनको दे दे। ऐसा कभी भी पॉसिबल नहीं है, ना इस चीज़ की कोई कानून इजाज़त देता है और ना ही ऐसा कभी होता है, ना ही आपके बैंक अकाउंट वॉलेट बंद हो सकते हैं, ऐसा कोई भी सीन नहीं है। मेरी बहन, सिर्फ आप सिंपल सा काम करें, आप कोशिश करें कि अपने अपने आईडी कार्ड्स को न्यू अपडेट करवा लें, न्यू आप आईडी कार्ड बनवा लें, ताकि जो आपकी इशू डेट है आईडी कार्ड की कम से कम वो चेंज हो जाए। आपको पता होगा कि जब भी आप पासवर्ड चेंज करते हैं इजी पैसा का, जैज कैश का, तो आपको उसके लिए इशू डेट या कि आपकी वालदा का नाम लाजमी पता होना चाहिए होता है। तो सर ऑलरेडी इनके पास इशू डेट गई होती है, वालदा को जो काम होता है, वालदा का आपको पता होगा, किसी का भी अकाउंट बनाते हैं या हैक करते हैं तो 3 ऑप्शन आगे से दिए जाते हैं। तो ये बगैरत के बच्चे जज कर लेते हैं, चूज कर लेते हैं कि वालदा का क्या नाम होगा, उस तरीके से फिर ये अकाउंट हैक करते हैं। अपने आईडी कार्ड को न्यू अपडेट करवा लें, न्यू बनवा लें। और अगर जो उस वक्त लोन लेते वक्त आपने जीमेल लोन माफिया को जो जीमेल दी थी, अगर स्टिल अभी भी मेरी बहन वही आपके इजी पैसा या जैज कैश के साथ अटैच है, उसको अपडेट करें, जीमेल नहीं लगाएं उसके साथ, अपने पासवर्ड को चेंज कर लें। और किसी भी किस्म का कोई भी ओटीपी किसी भी तरह का आपने किसी के साथ शेयर नहीं करना। आपको किसी भी तरह का गेड़ा दिया जाए, चक्कर दिया जाए, आपका लोन अप्रूव हो गया, 50,000 का, लाख का, ये हो गया, वो हो गया, ऐसे किसी भी आपने ट्रैपिंग में नहीं आना। आपने अपना ओटीपी शेयर नहीं करना। बाकी अल्लाह पाक आपके हामी और नासर है, हम सब के हामी और नासर हैं। अल्लाह पाक से आपने तवक्कुल रखनी है, अल्लाह पाक के आगे आपने गिड़गड़ाना भी है, रोना भी है। अल्लाह पाक की खुशनुदी को जितने भी मेरे व्यूअर्स हैं आपने हासिल करना है, क्योंकि ये जो हमने जंग जाने अनजाने में अल्लाह पाक के साथ शुरू की है, इसका हमने अजाला इसी तरीके से करना है कि हमने अपने अल्लाह पाक को मनाना है। हमारे अल्लाह हमसे नाराज है, हमने अपने अल्लाह पाक को मनाना है, हमने अल्लाह पाक की खुशनुदी को हासिल करना है। दोस्तों सिर्फ अल्लाह ताला की तरफ तवज्जो दें, बाकी ये कुत्ती के बच्चे आपका और कुछ भी नहीं कर सकते। ये जो छोटी छोटी चीजें मैंने आपको गाइड की हैं, सिर्फ इनके ऊपर थोड़ा सा फोकस करें, अपने अकाउंट्स को सिक्योर करें, जीमेल की टू स्टेप वेरिफिकेशन वगैरह ऑन कर लें। इसके अलावा आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, ये आपका कुछ भी माफिया नहीं कर सकता। ना ही इस चीज की मैं 100% श्योरिटी देता हूं, कभी भी कोई भी वॉलेट वाला, बैंक वाला कभी भी ऐसा काम नहीं करेगा कि बिना पूछे आपकी रकम काट के इन कुत्ते के बिलों को दे दे। ऐसा कभी भी पॉसिबल नहीं है। इन चीजों से आपने बिल्कुल भी नहीं डरना, बेफिक्र हो जाएं। और इन चीजों में 1% भी सच्चाई नहीं है। सिर्फ ये कुत्ते के बच्चे डराते धमकाते हैं इनके एजेंट पेमेंट्स निकलवाने के लिए, और इनका कोई भी मतलब नहीं होता। तो बिल्कुल बेफिक्र रहें, ऐसा कोई भी सीन नहीं। तीसरा सवाल है जी मेरे पास, ये भी बहुत अहम सवाल है, जरा तवज्जो के साथ सर प्लीज जरा ना तवज्जो के साथ वीडियो को देखिएगा, जरा प्रॉपर आप हर चीज को मेरे बहन भाई समझ जाएं। यूजर HU5DH7UT5U के नाम से भाई की जीमेल आईडी है। भाई पूछ रहे हैं जी, ये घर भी आते हैं उधार पैसा वाले रिकवरी के लिए। दोस्तों उधार पैसा और जरूरत कैश वालों ने एक नया ट्रेंडिंग में फ्रॉड मुतारफ करवाया हुआ है कि लोगों को इस तरीके से ट्रैप किया जाता है, डराया धमकाया जाता है कि हम लोग कानूनी दस्तावेजात आपके पते पे भेज रहे हैं जनाब, हम लोग अपनी कानूनी टीम आपके पते पे भेज रहे हैं, हम उधार पैसा को लग रहा है, जरूरत कैश को लग रहा है कि आप फ्रॉड कर रहे हैं कंपनी के साथ, आप पेमेंट नहीं देना चाहते, तो हम लोग अपनी जो बंदे हैं, अपनी टीम जो है आपके घर भेजेंगे। सर इस चीज में कोई 1% भी रियलिटी नहीं है। इन कुत्ते के बच्चों का फ्रॉड का कारोबार है। मैं आपको ऑलरेडी भी बता चुका हूं, अगेन मैं बताना चाहता हूं कि सर देखें, अगर ये लोग आपको हरास नहीं करेंगे, आपकी ड्यू डेट आती है, आपको ये कॉल नहीं करेंगे, इस तरह के मैसेजेस नहीं करेंगे, आपको डराए धमकाएंगे नहीं, आप लोग सभी इजी हो जाएंगे। आपको पता चल जाएगा कि ये कुत्ते के बच्चे कुछ नहीं कर सकते और इनको कोई भी बंदा सूद नहीं देगा। सबसे बड़ी जो बात है सर, वो लोग आपको इस वजह से ट्रैप करने की कोशिश करते हैं, इस वजह से इस किस्म के सवालात आपके साथ करते हैं, इस वजह से आपको इस किस्म के मैसेजेस किए जाते हैं कि आप लोग हरास हों, आप लोग डिप्रेशन का शिकार हो। जब आप डिप्रेशन का शिकार होंगे, आपको किसी भी चीज की समझ नहीं लगेगी, ठीक है जी, उस वक्त आप लोग इनको सूद देंगे, रिपेमेंट देंगे। जैसे ही आप इनको रिपेमेंट देंगे, फौरी तौर पे ये कुत्ते के बच्चे दोबारा आपको ऑफर करेंगे लोन की, दोबारा आपके अकाउंट में ऐड करेंगे। 7 दिनों के अंदर आपने, मैं श्योरिटी देता हूं, उतने कमाने नहीं है जितने इन लोगों ने आपसे ले जाने हैं सूद की मद में। सर सिर्फ ये फ्रॉड का एक तरीकाकार है, आपको डरा कर आपसे पेमेंट्स निकलवाने का, आपसे सूद हासिल करने का।
اس کے علاوہ ان باتوں میں کوئی بھی ریالٹی نہیں ہے. آج تک تقریباً جب سے میں ویڈیوز بنا رہا ہوں آج تک اللہ کی قسم میں نے نہیں آج تک سنا کہ کسی کے گھر میں یہ کتے کے بچے گئے ہوں. کیوں نہیں گئے آج تک؟ سر نہ آپ کا کسی کے ساتھ کوئی سائن ہے، نہ آپ کا کوئی انگوٹھا لگا ہوا ہے، نہ آپ کا کسی کے ساتھ کوئی ایگریمنٹ ہے. اس طریقے سے تو اگر یہ لوگ بڑے لوگوں کے ساتھ فراڈ ہو رہا ہے آن لائن، آپ سبھی لوگ سمجھدار ہیں، سمجھتے ہیں کہ کروڑوں کی تعداد میں ان لوگوں نے فراڈ کیا ہوا ہے. لوگ ان کو جان سے مار دیں گے، لوگ ان کو چھوڑیں گے نہیں، کیونکہ لوگوں کی جو ہماری ماؤں بہنوں بیٹیوں کو ان لوگوں نے طلاقیں کروا دی، گھر تباہ کر دیے. ہمارے بہت سے بھائیوں کے ایسے جن کی منگنیاں ہوئی تھی، شادی بالکل قریب تھی، ان کتے کے بچوں نے ان کی فیملیز میں کالز کی، اس کے بعد ان کے جو مکمل طور پہ معاملات خرابی کی طرف چلے گئے. کیا وہ لوگ جن کے گھر تباہ کیے گئے ہیں، جن کو مکمل طور پہ یہ لوگ کھا گئے ہیں سود لے لے کے، ایکسٹینڈ منی لے لے کے، آج وہ لوگ سڑکوں پہ آ گئے ہیں، کیا وہ لوگ ان کو معاف کر دیں گے؟ وہ اپنی زندگی تو ختم کر ہی چکے ہیں. یہ کتے کے بچے جس دن ان کے قابو آگے چھوڑیں گے نہیں وہ لوگ ان کو. آپ لوگ ان چیزوں کو ضرور سمجھیں. یہ کتے کے بلے کبھی بھی نہیں آئیں گے، آج کل پرسوں کبھی بھی اس طرح کی یہ حرکت نہیں کریں گے. ان کو پتہ ہے کہ یہ اسلامی ملک ہے، یہاں پہ سود لینا اور دینا دونوں چیزیں حرام سمجھی جاتی ہیں. تو جو میرے بہن بھائی ان کی ایڈورٹائزمنٹ دیکھ کے جس طرح کی یہ ایڈورٹائزمنٹ کرتے ہیں کہ جی 50,000 لے لیں، 180 دن کے بعد 50,000 750 روپے آپ نے واپس کر دینے ہیں. جیسا کہ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ جس بندے نے نہیں بھی لینا وہ بھی بیچارہ ٹریپ ہو جاتا ہے ان کتے کے بچوں کے چنگل میں کہ چل یار کوئی گل نہیں، 750 روپے یعنی 180 دن بعد دے دیں گے، 4 مہینے بعد کیڑی گل ہے. وہ تو تب ان کو پتا چلتا ہے کہ جب چھٹے دن ان کو کالز آنی سٹارٹ ہو جاتی ہیں اور ان کو پتا چلتا ہے کہ جناب 50% سے اباو آپ نے سود واپس کرنا ہے. تب ان بیچاروں کو پتا چلتا ہے کہ ہمارے ساتھ تو 2 نمبر ہی ہو گئی، ہمارے ساتھ تو ہاتھ ہو گیا. تو سر آپ سے ریکویسٹ ہے، آپ نے بے فکر ہو کے ان کی ریکوری کو روکنا ہے. الحمدللہ ادارے ڈیلی بیسس کے اوپر ان کتے کے بچوں کے اوپر کارروائیاں کر رہے ہیں. بہت سارے ان کے دفتر سیل ہو چکے ہیں. متعدد ایجنٹس، ہماری رپورٹس کے مطابق تقریباً 20+ جو ایجنٹس ہیں، مختلف ہمارے ذرائع سے ہمیں جو خبریں ملی ہیں، 20+ ایجنٹس گرفتار ہو چکے ہیں جو FIA کے شکنجے میں ہے اس وقت. صرف ہماری اداروں سے ہماری اتنی ریکویسٹ ہے کہ ان کتے کے بچوں کے فیسز کو ریلیز کیا جائے، دنیا کے سامنے رکھا جائے، تاکہ آنے والے وقت میں کوئی بھی پاکستانی، کوئی بھی ایسا بندہ اس قسم کا سود کا کاروبار کرنے میں یا اس طرح کے کام میں ملوث ہونے میں کبھی بھی نہ پایا جائے اور کبھی بھی اس طرح کا کام نہ کر سکے. تو آپ سے ریکویسٹ ہے، میرے اداروں سے ریکویسٹ ہے، معزز عدلیہ سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز ان جتنے بھی مافیاز کے بندے پکڑے گئے ہیں ان کو میڈیا کے اوپر لایا جائے، دنیا کے سامنے رکھا جائے اور ان لوگوں کو سخت سے سخت سزا دی جائے جن لوگوں نے ہماری ماؤں بہنوں بیٹیوں کو ٹریپ کیا، جن کو ذلیل و رسوا کرنے کی کوشش کی ہے. یہ لوگ کبھی بھی معافی کے قابل نہیں ہیں، کبھی بھی معافی کے حقدار نہیں ہیں. ان کو سخت سے سخت ان کی سزا دی جائے اور ان لوگوں کو جلد از جلد مکمل طور پہ پکڑ کے کیٹیگری میں. امید کرتا ہوں میرا آج کا کنٹینٹ، میری ویڈیو آپ سبھی کو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہو پلیز سر جی زیادہ سے زیادہ اس کو شیئر ضرور کر دیجئے گا تاکہ سبھی بہن بھائیوں تک پروپرلی یہ ویڈیو پہنچ سکے اور سبھی کو ان کتے کے بلوں کی سمجھ لگ سکے، ان حرام خور جانوروں کی سمجھ لگ سکے اور وہ سبھی میرے بہن بھائی اپنے اپنے گھر کو بچا سکیں جس طریقے سے آج آپ نے اپنے گھر کو بچایا. آپ کی مدد کے ساتھ اور بھی بہن بھائی اپنے گھر کو بچا سکیں. اسی کے ساتھ منظر شاہ کو دیجیے سر جی اجازت. آپ سب نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے. اللہ حافظ، اللہ نگہبان، فی امان اللہ.